अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व क़ाला रसूलु या रब्बि इन्ना क़ौमी इत्तख़ज़ू हाज़ल क़ुरआन महजूरा वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा। उलमाए किराम, बुजुर्गों, नौजवानों, अल्लाह रब्बत का बेहद हम्द व शुक्र कि ईसागंज चकलिया की सरजमीन से हुफ़्फ़ाज़ कुरान का हाफिज़ आज माहौल और मुआशरा के अंदर आना शुरू हुआ है। इसी सरजमीन और जगह से जहाँ और एक मदरसा है, वहाँ भी बच्चे हाफिज़ कुरान होकर निकले हैं। यकीनन इलाका के लिए खैर व बरकत की चीज़ है। समाज के लोगों से कहना चाहूँगा कि कुरान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम इंसान की हिदायत के लिए नाजिल किया है और कुरान को बड़ा बाबरकत बनाया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार कहा था, इन्नल्लाह यरफ़उ बिहादल किताब अक़वामन व यज़उ बिही आखरीन। इस किताब के ज़रिए से अल्लाह ताला जो लोग उस किताब के साथ अपना ताल्लुक़ मज़बूत करते हैं, उस पर अमल करते हैं, उस किताब की खैर व बरकत से वो कौम बहुत तरक्की करती है। और जो उस किताब के साथ मोहब्बत नहीं करते, उसका एहतराम नहीं करते, तिलावत नहीं करते, उस पर अमल नहीं करते, वो कौम ज़लील व ख़ार हो जाती है। बुज़ुर्ग दोस्तों, ये किताब हुदा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कुरान के अंदर एक मोमिन को किस तरह ज़िंदगी गुजारना चाहिए, क्या इस दुनिया के बाद भी कोई और बड़ी दुनिया है, ये सारे चीज़ों का बयान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान के अंदर रखा है। कुरान को इतना बाबरकत बनाया है कि अगर उसका एक हर्फ भी इंसान अगर पढ़ता है तो 10-10 नेकियां होती हैं। एक हर्फ पढ़ने का मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं ये नहीं कहता लम अकुल अलिफ लाम मीम हर्फुन, ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक हर्फ है। तो लिहाजा अगर अलिफ लाम मीम कह दिया तो गोया कि वो इंसान 30 नेकी के मालिक बन गया। आप नमाज में खड़े होकर के सूरा फातिहा पढ़ते हैं, उसमें कितने हुरूफ हैं, हर हुरूफ के बदले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 10-10 नेकियां रखा है। कितने अजर और सवाब का मकाम है। इसीलिए हदीस पाक में आता है कि कुरान पढ़िए, इसलिए कि कुरान कल क़यामत के दिन उनके लिए सिफारिश करेगा। ये सिफारिश करने वाला कुरान अल्लाह का कलाम है। अल्लाह का कलाम अगर अल्लाह से सिफारिश करे उसके पढ़ने वालों के लिए, तो उसको नजात से कोई चीज़ रोक नहीं सकती। इसलिए मुसलमानों को वह किताब जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी हिदायत के लिए नाजिल किया है, उनके घर की बरकत के लिए, उनके औलाद की बरकत के लिए, उसके बरकत के लिए नाजिल किया है, उससे अपना ताल्लुक़, अपना रिश्ता मजबूत करना चाहिए। अल्लाह के रसूल कुरान करीम के अंदर इरशाद है कि अल्लाह के रसूल क़यामत के दिन ये शिकवा करेगा, शिकायत करेगा अल्लाह के सामने में
کہ یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مہجورا، اے اللہ رب العزت اس قرآن کو تو کے ساتھ ہماری امت، ہمارے لوگوں کا برتاؤ اچھا نہیں تھا، یہ قرآن کو کبھی کھولا نہیں، پڑھنا سیکھا نہیں، جاننا سیکھا نہیں، بلکہ اگر قرآن کسی طرح سے آ گیا تو اپنے طاق میں سجا کے رکھ دیا، اس پر دھول پڑتے رہے، اس کی عزت و حرمت کا کوئی خیال نہیں رکھا۔ یہ شکایتیں اگر اللہ کے نبی اپنے امت کے خلاف اگر کرے تو بتائیے اس امت کی فلاح اور بہبودی اور کامیابی کہاں ہو سکتی ہے؟ بزرگ دوستو، لہذا قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کیجئے۔ قرآن کے اندر اللہ اور رب نے بڑی برکتیں رکھی ہے۔ ایک صحیح حدیث کے اندر وارد کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو کہا کہ جی لوگ، یہ فلاں جگہ میں چکلیا میں بڑا اچھا اونٹ آیا ہوا ہے، تو کوئی ایسا چاہتے ہو کہ جا کر کے وہاں سے لے کے چلے آؤ، قیمت بھی دینی نہیں پڑے گی، چوری بھی نہیں، ڈکیتی بھی نہیں، چنتا ہی نہیں، بغیر قیمت کے اونٹ وہاں بٹ رہا ہے، کیا تم لوگ لینا پسند کرو گے؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی یہ کون نہیں پسند کرے گا، سب چاہے گا کہ اسے فری مل جائیں۔ تو کہا دیکھو اس سے بھی بہتر یہ ہے کہ ایک انسان کسی مدرسے میں جائے، مکتب میں جائے، مسجد میں جائے اور ایک آیات دو آیات اگر وہ سیکھ لیتا ہے، پڑھ لیتا ہے، خیر لہ من ناقۃ او ناقتین، ایک اونٹ اس طرح فری یا دو اونٹ فری سے بھی بہتر اس کے لیے یہ ہے کہ ایک آیات دو آیات سیکھ لے۔ دوستو، ہم آپ مسلم نوجوان ہیں، سمجھدار ہیں، اپنے قرآن کی محبت میں اپنے نجات کے لیے کیا ہم ایک آیات سیکھ نہیں سکتے؟ دو آیات سیکھ نہیں سکتے؟ اگر ہم ارادہ کریں تو ساری باتیں ہو سکتی ہے۔ علم، تعلیم، تربیت کے لیے کوئی عمر نہیں چاہیے کہ فلاں عمر میں انسان اگر پہنچ گیا تو اب پڑھ نہیں سکتے۔ امام بخاری رحمہ اللہ اپنی کتاب کے اندر، صحیح بخاری کے اندر لکھتے ہیں وَقَدْ تَعَلَّمَ أَصْحَابُ رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم فِي كِبَرِهِمْ، صحابہ کرام جو نبی کریم صلی اللہ پر ایمان لے آئے تو ایمان بچہ میں نہیں لے آئے تھے، بچے کا باپ تھے، کوئی بوڑھے ہونے جا رہے تھے۔ آخر ان لوگوں نے قرآن کب سیکھا؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم لوگ جب قرآن سیکھتے تھے تو اس قرآن کو یاد بھی کرتے تھے، اس کے معنی مطالب پر ہم لوگ سمجھتے بھی تھے اور اس پر عمل بھی کر رہے تھے۔ آج کا یہ مسلمان معنی اور مطالب اور تفاسیر کی بات تو دور رکھیے، اس قرآن کو پڑھنا تک نہیں جانتا جس قرآن کو اللہ رب العزت نے ان کی ہدایت کے لیے نازل کیا ہے۔ میرے دوستو، یہ اچھا موقع ہے آپ کے لیے، سنہرا موقع ہے، اور آپ کے علاقہ کے لیے خیر برکت کی چیزیں ہیں کہ مولانا علاء الدین اور وہ جیسے اس کی ٹیم محنتیں کر رہا ہے قرآن کے چرچے کے لیے، قرآن کی تعلیم و تربیت کے لیے۔ آپ اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم کے لیے آپ دیجئے، اور اس قرآن کے ناطے آپ بھی سنجیدہ ہوں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجئے۔ وصلی اللہ تعالیٰ نبینا محمد وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔